फूले मसूड़ों पर सरसों का तेल नमक शामिल करके मसाज करें। मसूड़े कुछ ही देर में ठीक हो जाएंगे। जो बंदा रोज़ाना अदरक खाता है वो जल्दी किसी बीमारी का मुंह नहीं देखता। जिनको कमर का दर्द रहता हो वो चारपाई बेड वगैरह के बजाय फर्श पर सोने की आदत बनाएं। जिनको मुसलसल कब्ज रहती हो उनको गुर्दों का मसला भी हो सकता है। जोड़ों के दर्द का हर घर में मसला है। कद्दू के तेल में नारियल का तेल शामिल करके मिक्स करें। इसमें लहसुन को भून लें और मसाज करें। जोड़ों का दर्द खत्म हो जाएगा। बेरी के पत्ते थोड़े पानी में बारीक पीस कर सर को लेप लगाएं और फिर साबुन के बगैर ही धो लें। इससे बाल लंबे और घने हो जाएंगे। जब आप छींकते हैं 1 सेकंड के लिए दिल धड़कना बंद हो जाता है, इसलिए नई जिंदगी मिलने पर रब करीम का शुक्र अदा करें। अगर बदन में कहीं सूजन हो तो उस जगह पान के पत्ते रगड़ लेने से सूजन खत्म हो जाती है। दोपहर के वक्त सो लेने से आपकी याददाश्त बेहतरीन हो जाएगी। दही में केले शामिल करके खा लिए जाएं तो जिस्म में कभी कमजोरी महसूस नहीं होगी। हमेशा जवान रहना चाहते हो तो चेहरा धोते वक्त चेहरे पर खीरे का रस लगा लिया करें। कॉफी को फ्रिज में नहीं रखना चाहिए, इससे दूसरी चीजों का जायका भी कॉफी में आ सकता है। खाने से कबल 2 गिलास पानी पीने से हाजमा बेहतरीन रहेगा। उल्टी मतली पेट में दर्द हो तो बड़ी इलायची चबाकर पानी पी लें, फौरन आराम आ जाएगा। प्याज को छीलकर कुछ देर के लिए फ्रिज में रख दें, इससे प्याज काटते वक्त आंसू नहीं आएंगे। दुबले पतले अफराद सुबह निहार मुंह अनार खाएं, 10 दिन में सेहतमंद नजर आने लगेंगे। मुल्तानी मिट्टी अपने घर में रखो, घर में मकड़ी का जाला नहीं बनेगा। हाथ पांव काले रंग के हों तो ऊँटनी का दूध लगाओ, सफेद हो जाएंगे। पानी पीने के बाद कुछ देर चल लिया करें, बुढ़ापे में कभी घुटनों का दर्द नहीं होगा। सुबह नाश्ते के बाद 1 इलायची खाने से कभी बूढ़ों की तरह सांस नहीं फूलेगा। दोपहर के खाने के बाद काला आलूचा खा लेने से बुढ़ापे में भी नजर कमजोर नहीं होगी। फूल मखाने को दूध में डालकर पी लिया करें, हड्डियों और जोड़ों का दर्द दूर होगा। जो खवातीन खड़े होकर काम करने की आदी हों उनसे जल्दी बुढ़ापा आ जाता है। अगर आपको टांगों का दर्द हो या लिकोरिया हो गया हो तो रोजाना सुबह उठकर 10 बादाम खा लेने से आपको दोनों बीमारियों से निजात मिलेगी। जिस्म की रग रग में ताकत डालनी हो, निहार मुंह 1 खजूर को पीसकर बकरी के दूध में डालें और पी जाएं। विटामिन ए की कमी की वजह से जिल्द खास तौर पर खुश्क हो जाती है। गाजर खाने से ये कमी दूर हो सकती है। अगर आपको नींद न आने की शिकायत हो तो शहद को इस्तेमाल करें। शहद के इस्तेमाल की बदौलत आपको नींद जल्दी आएगी। जिनको खाने के बाद खट्टी डकारें आती हो, बदहजमी हो जाती हो, सीने में जलन रहती हो और प्याज को काट कर उस पर लीमू निचोड़कर दोपहर के खाने के साथ रोजाना खाएं। जिस औरत का पेट निकलने लगे वो दूध में अजवा खजूर डालकर खा ले, पेट अंदर जाना शुरू हो जाएगा। किसी शीशे की प्याली में 50 ग्राम कलवंजी डालकर इतना लीमू का अर्क डालें और कलवंजी अर्क में डूब जाए। अब इसको ढाँप कर रख दें। जब कलवंजी खुश्क हो जाए तो उसका सफूफ बनाकर नीले रंग की बोतल में महफूज रख दें। रोजाना रात को सोते वक्त खा लिया करें और साथ साथ पेट कम करने की वर्जिश भी करें। मीठी और चिकनी चीजों से परहेज करें, इंशाअल्लाह 1 हफ्ते में वजन कम हो जाएगा। बच्चों में पेट के कीड़े खत्म करने के लिए कलवंजी पानी में उबाल कर इस्तेमाल करवाएं। सर में शदीद दर्द उठे तो थोड़ा सा सफेद जीरा मुंह में डाल लेना, दर्द खत्म हो जाएगा। जो लोग मोटे हों वो रोजाना दही में दालचीनी मिलाकर खा लें, मोटापा और वजन कम हो जाएगा। अगर वहम की बीमारी को दूर भगाना है तो घर में रोजाना सब्जियां खाया करें। अगर मोटे और सेहतमंद होना चाहते हैं तो रात को रोटी दूध में भिगो दो और सुबह के वक्त खा लो, मोटे हो जाओगे। मुंह की चिकनाई को खत्म करने के लिए उबले हुए चावलों के पानी से मुंह धोएं। हफ्ते में 1 बार बकरी के पाए खा लेने से आपके जिस्म में ताकत कायम रहेगी। निहार मुंह रोजाना दही इस्तेमाल करने से आपका मैदा जल्दी काम करने लगेगा। उबले हुए चावलों के पानी से 4 दिन मुंह धो लेने से चेहरे की सांवली रंगत दूध जैसी सफेद हो जाएगी और झुर्रियां और छाइयां भी दूर हो जाएंगी।
عورت کو سونے سے قبل چلغوزہ کھلا دیا کرو۔ 40 سال والی عورت 17 سال جیسی جوان چند دنوں میں نظر آنے لگے گی۔ قد بڑھانے کے لیے جسمانی خوبصورتی کو بڑھانے میں لمبے قد کا بھی ایک اہم کردار ہے، اور دنیا میں بہت سے لوگ ہیں جن کی خواہش ہے کہ ان کا قد بھی بڑھ جائے۔ قد کا انحصار موروثی بھی ہوتا ہے۔ اگر والدین میں دونوں کا قد چھوٹا ہو تو عام طور پر بچوں کا قد بھی چھوٹا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ غذائی عادات اور جسمانی حرکات بھی قد پر اثر انداز ہوتی ہیں۔ روزانہ ورزش اور جسمانی حرکات سے قد کو بڑھانے کی کوشش کی جا سکتی ہے۔ مثال کے طور پر فٹ بال، کرکٹ کھیلنا، بال پھینکنا اور لٹکنا وغیرہ۔ ناشتہ میں ساگودانہ کی کھیر صحت اور قد بڑھانے میں بہت مفید ہے۔ گوشت جب بھی کھاؤ جوان جانور کا کھاؤ۔ بوڑھے جانور کا گوشت استعمال کرنے سے مردانہ طاقت میں کمی آتی ہے۔ آڑو کھانے سے معدے کی صفائی ہوتی ہے اور معدے کی بیماریاں نہیں لگتی۔ دوسرے لوگوں کے استعمال شدہ کنگھی یا کنگھا کرنے سے پرہیز کرنا چاہیے۔ گائے کا دودھ استعمال کیا کرو کیونکہ یہ ہر قسم کے پودوں کو چرتی ہے، اس لیے اس کے دودھ میں ہر بیماری سے شفا ہے۔ جوڑوں کے درد کے لیے مرغی کے پنجوں کا سوپ ہے۔ جس انسان کو شوگر کا مسئلہ ہو اس کو اونٹنی کا دودھ پلاتے رہیں، شوگر دور ہو جائے گی۔ آنکھوں میں درد ہو یا نظر کمزور ہو جائے تو اس کو سجدہ لمبا کرواؤ۔ نہار منہ روزانہ نیم گرم پانی پی لو اور آپ کا معدہ ہمیشہ صاف رہے گا۔ اگر ہمیشہ کے لیے شوگر سے بچنا ہے تو بوتلوں کا استعمال بالکل کم کرو۔ زیادہ ملتانی مٹی کا چہرے پر استعمال کرنے سے جلد پھٹ جاتی ہے، جس کی وجہ سے چہرے کی خوبصورتی کم ہوتی ہے اور جلد کی کھچاؤ کا مسئلہ پیدا ہوتا ہے۔ بینگن کا سالن استعمال کرنے سے انسان کا دل بہت طاقتور رہتا ہے۔ ٹماٹر کا چہرے پر مساج کرنے سے کچھ ہی دنوں میں چہرے کی چھائیاں ختم ہونے لگتی ہے اور رنگت بھی نکھر جاتی ہے۔ موٹے لوگ ناف میں لیموں کا رس ڈال لیں، وزن کچھ دنوں میں کم ہو جائے گا۔ ایک دیسی انڈا ملتانی مٹی میں ڈال کر چہرے پر آدھا گھنٹہ لگا کر چہرہ صاف کر لو، ایک ہی دن میں چھائیاں اور جھریاں غائب ہونے لگیں گی۔ دہی میں چند قطرے لیموں کا رس ملا کر رات کے وقت کریم کے طور پر استعمال کریں، چہرے کی جلد صاف ہو جائے گی۔ رات کی روشنی کے لیے گھر میں سفید بلب لگائیں، دوسرے بلب نظر کو کمزور کرتے ہیں۔ زبان کی تتلاہٹ دور کرنے کے لیے شہد کھاؤ، زبان پر مسل دیا کرو، کچھ عرصہ آزمائیں۔ ٹوٹے ہوئے برتن میں پانی پینے والے بندے کے رزق میں تنگی آ جاتی ہے۔ اگر آپ کا پیٹ خراب رہتا ہے تو آپ کئی بیماریوں میں مبتلا ہو سکتے ہیں۔ بھوک کی کمی قوت ہاضمہ کو بہتر بنانے کے لیے املی کی چٹنی بنا کر استعمال کرنا بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ حاملہ عورتیں اگر اونٹنی کا دودھ پیتی رہیں تو ان کا بچہ گورا چٹا پیدا ہوتا ہے۔ جن کو کھانے کے بعد کھٹی ڈکاریں آتی ہوں، بد ہضمی ہوتی ہو، سینے میں جلن رہتی ہو، پیاز کو کاٹ کر اس پر لیموں نچوڑ کر دوپہر کے کھانے کے ساتھ روزانہ کھائیں۔ خواتین کے لیے گڑ خاص طور پر فائدہ مند ہے۔ روزانہ تھوڑی مقدار میں گڑ کھانے سے ماہواری کے درد کے دوران پیٹ درد اور سر درد سے نجات ملے گی۔ خالی پیٹ باتھ روم میں مت جائیں، اس سے آپ کے جسم کے اندرونی اعضاء کمزور ہوں گے۔ جن خواتین کو بالوں کے گرنے کی پرابلم ہو وہ پالک کا سالن کھا لیا کریں، بال مضبوط ہو جائیں گے۔